अस्सलाम वालेकुम। 12 साला कासिम एक बनगले में पौधों की सफाई करता था। एक रोज वो बनगले से चोरी करके भाग निकला। मालिक गाड़ी में इसके पीछे ही था। बिलाखिर कासिम थक कर गया। मालिक जल्दी से गाड़ी से बाहर निकला, कासिम के पास गया, इसके लिबास की तलाश ली, मगर जेब तो खाली थी, क्योंकि कासिम ने वो चीज अपनी मिट्टी में दबा रखी थी। मालिक ने जैसे ही कासिम की मिट्टी खोली, इसकी आंखों से लगातार आंसू बहने लगे। इसने जल्दी से कासिम को अपने गले से लगा लिया, क्योंकि इसकी मिट्टी में तो साहब कुछ खाने को दे दो। कासिम ने हाथ फैलाते हुए एक चाय वाले से खाने को कुछ मांगा था। वो चाय वाला खासा साफ आदमी था। कासिम को गुस्से से घूरते हुए कहने लगा, हटा गटा है, काम कर ले तो यूं लोगों से भीख ना मांगनी पड़े तुझे, मगर तुम लोगों को तो मांगने की बुरी आदत लग चुकी है। जब देखो कोई ना कोई आकर भीख मांगने लगता है। दफा हो जाओ यहाँ से, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो चाय वाला सुबह सुबह इतना गुस्से में था, कासिम इसके इस रवैये पर आंसू बहा कर रह गया। वो महज 12 बरस का था। इस चाय वाले से ठुकराए जाने के बाद वो वहां से जाने ही लगा था। जब चाय पीते हुए एक आदमी ने इसे अपनी तरफ बुलाया और अपने पास बिठाते हुए कहने लगा, किसके बेटे हो और कहाँ रहते हो? तभी कासिम रोते हुए कहने लगा, पहले हम लोग एक किराए के घर में रहते थे, यही पास में जो अस्पताल के पीछे कच्चे मकान है ना, वहाँ हमारा घर हुआ करता था। मगर जब अम्मा वफात पा गए तो एक रोज शदीद बारिश की वजह से वो घर गर गया और वो मैं बेआसा हो गया। अब भीख मांग कर खाता हूँ, कोई काम पर नहीं रखता। कासिम ने रोते हुए अपनी पिछली जिंदगी का अहवाल सुनाया तो वो आदमी कहने लगा, ठीक है, मैं तुम्हें काम देने को तैयार हूँ। मेरी एक शर्त है, तुम्हारे गले में ये जो लॉकेट चमक रहा है ये मेरे हवाले कर दो। ये सुनते ही कासिम उठकर खड़ा हो गया और कहने लगा, मैं मर जाऊंगा मगर ये लॉकेट किसी और को नहीं दूंगा और मुझे काम की जरूरत नहीं है, मैं खुद ढूंढ लूंगा। वो बदतमीजी से चलाते हुए वहां से भाग गया, जबकि पीछे बैठा हुआ आदमी इसे गालियां देने लगा। जब चाय वाला कहने लगा, साहब इसी वजह से तो मैं लोगों की मदद नहीं करता, उनकी अनवी पकड़ो तो ये हाथ पकड़ लेते हैं, आपको भी इससे बात नहीं करनी चाहिए थी। वो आदमी करख्त लहजे में कहने लगा, तुम नहीं जानते इसके गले में जो लॉकेट लटक रहा है इसकी मालियत क्या है? तभी वो चाय वाला हैरान होते हुए कहने लगा, साहब क्या सच है? इसने जो लॉकेट पहन रखा है क्या वो बहुत महंगा है? वो आदमी मुस्कुराते हुए कहने लगा, हीरे की पहचान सिर्फ जौहरी को होती है और तुम अपना मुंह बंद रखो, अपने काम से काम रखो, दोबारा ये लड़का नजर आए तो मेरी तरफ भेज देना। वो आदमी चाय वाले पर चलाते हुए वहां से निकल गया, जबकि कासिम सड़क पार करके एक होटल वाले के पास पहुंच गया जिसने अभी ताजे ताजे समोसे बनाना शुरू किए थे। कासिम ललचाई हुई नजरों से इन समोसों को देख रहा था। सारी रात बारिश होती रही थी और ऐसे में वो शदीद भूख का शिकार था। ऊपर से ठंड की वजह से इसके होंठ काले हो रहे थे। किसी गर्म चीज को खाने की इसकी तलब बढ़ती जा रही थी। अभी वो इन समोसों को देख रहा था जब एक मेहरबान बूढ़ा इसकी तरफ चला आया और अपने समोसों की प्लेट इसकी तरफ खिसका दी। कासिम ने इसे सवालिया नजरों से देखा तो वो बूढ़ा मुस्कुराते हुए कहने लगा, ये तुम खा लो, मैं घर जाकर खाना खा लूंगा। ये कहते हुए वो बूढ़ा किसी मसीहा की तरह कासिम की मदद करके वहां से चला गया, जबकि कासिम कुछ तकते रह गया। इससे पहले कि समोसे ठंडे होते वो जल्दी जल्दी खाना खाने लगा। कई दिनों से भूखा था। वो आदमी इस समोसों प्लेट के पैसे देकर गया था, इसलिए होटल का मालिक इसे कुछ कह नहीं रहा था। वो दूसरे खाने बनाने में मसरूफ था। एक समोसा खाने के बाद दूसरा शॉपर में डालकर वो घर चला आया। इसका घर टूट चुका था। एक छुपर बाकी था जहां इसके बाबा अपनी मोटरसाइकिल खड़ी किया करते थे। वो वहां चला आया और समोसे को छुपा कर रख दिया कि शाम में खा लेगा। वो काम ढूंढने के लिए घर से निकल गया। 4 दीवारी गर चुकी थी। 2 साल पहले इसके वालिदैन का इंतकाल हो गया था और वो दुनिया के जुल्म सहने के लिए पीछे अकेला रह गया। इसके पास एक लॉकेट था जिसमें इसके माँ बाप की तस्वीरें लगी हुई थीं। वो सारी रात रोते हुए इस लॉकेट से बातें करता रहता था जैसे इसके माँ बाप इसके पास हों। इसके वालिद ने कहा था कि हमेशा इस लॉकेट को संभाल कर रखना और किसी को मत देना, और वो यही तो कर रहा था। मगर लोग इस लॉकेट के पीछे पड़ चुके थे। खास तौर पर चाय वाले की दुकान पर मौजूद परवेज खान की नजर इस बच्चे पर इसलिए पड़ी थी क्योंकि धूप में वो लॉकेट खूब चमचमा रहा था। वो तो समझ रहा था कि बच्चा है, इसे अपनी बातों में करके वो लॉकेट हासिल कर लेगा, मगर वो बच्चा खासा ज़हीन था। बज़ाहिर तो वो कम उम्र दिखाई देता था, मगर अक्ल शऊर इसके पास पूरा था। परवेज खान हाथ मिल के रह गया था, मगर वो अभी तक इस बच्चे के गले में लॉकेट को भूल नहीं पाया था। कासिम घर से निकला ताकि काम ढूंढ सके। इसका गुजर एक मैकेनिक की दुकान से हुआ तो फौरा वहीं चला आया। बेशक वो यहाँ का काम नहीं जानता था, मगर जब जब इसके वालिद की मोटरसाइकिल खराब होती थी वो इसी मैकेनिक के पास लेकर आया करते थे। तो वो इसके पास आ गया था, शायद वो इसे पहचान ले और अपने पास रख ले। हुआ भी यही वो आदमी जिसका नाम सजाद अहमद था।
وہ قاسم کی طرف متوجہ ہو گیا اور کہنے لگا، تم ملک ارباز کے بیٹے ہونا؟ قاسم نے جلدی سے اس بات میں سر ہلایا کہ وہ آدمی پہچان گیا ہے، اب نوکری بھی دے دے گا، بے شک پیسے نہ دے، بس 3 وقت کا کھانا دے دے اور اس کے علاوہ رہائش بھی، وہ اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں مانگے گا۔ ابھی وہ یہ سب سوچ رہا تھا جب سجاد احمد غصے سے اس کی طرف بڑھا اور کہنے لگا، تمہارے باپ نے 2 بار مجھ سے موٹر سائیکل ٹھیک کروائی تھی، مگر دونوں بار پیسے نہیں دیے تھے اور کہا تھا اب یہ بار دے گا، لیکن اس نے نہیں دیا۔ آج 2 سال گزر گئے، میں اس کا انتظار کر رہا ہوں اور وہ ابھی تک پیسے دینے نہیں آیا۔ اپنے باپ کو بھیجنا اور کہنا کہ پیسے بھجوا دے ورنہ میں اس کے گھر پیسے لینے خود چلاؤں گا۔ 5,000 روپے ہیں، کوئی معمولی رقم نہیں ہے۔ وہ آدمی چلاتے ہوئے قاسم کو خوفزدہ کر رہا تھا۔ قاسم کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، تبھی وہ تمید باندھتے ہوئے کہنے لگا، چچا دراصل بات یہ ہے کہ اماں ابا 2 سال پہلے ایک ایکسیڈنٹ میں وفات پا چکے ہیں، میں اب اس بھری دنیا میں اکیلا رہ گیا ہوں، میرے پاس تو 2 وقت کی روٹی کھانے کے بھی پیسے نہیں ہیں، آپ کو 5,000 کہاں سے لا کر دوں؟ آپ ایسا کریں، مجھے کام پر رکھ لیں اور جب تک پیسے پورے نہیں ہو جاتے تب تک میں آپ کے ہاں کام کرتا رہوں گا۔ یہ سننے کی دیر کی کہ سجاد احمد کی آنکھیں چمک اٹھی، وہ کہنے لگے، ٹھیک ہے، 2 وقت کے کھانے کے علاوہ تمہیں میں ہر مہینے 1,000 روپیہ دوں گا، تمہیں 5 مہینے کام کرنا ہوگا، اور ہاں عید پر تمہیں سوٹ بھی بنوا دوں گا، اس کے علاوہ میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتا، اگر تمہیں منظور ہے تو پھر ٹھیک ہے، ایسا کر لیتے ہیں۔ وہ آدمی قاسم کا فائدہ اٹھانا چاہ رہا تھا، تبھی قاسم خوش ہو گیا اور کہنے لگا، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، آپ جو کہہ رہے ہیں مجھے منظور ہے۔ وہ اپنے بابا کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا، نہ جانے اس کے باپ کی وفات کے بعد سجاد احمد اس کے والد کے بارے میں کیا سوچتا رہا ہوگا۔ اس نے تو اس کے باپ کو معاف تک نہیں کیا تھا اور ابھی تک اس کا قرضہ یاد رکھا ہوا تھا۔ قاسم کو یہ جان کر بہت دکھ ہوا تھا، مگر وہ اور کیا کر سکتا تھا؟ یہاں کام سیکھنا مشکل تھا مگر ناممکن نہیں۔ شروع میں سجاد احمد اسے بہت مارا کرتے تھے کیونکہ اس کو اس کام سے ذرا سی بھی واقفیت نہیں تھی، وہ بالکل زیرو سے شروع کرنے والا تھا۔ سجاد احمد نے اپنے ایک ملازم ابراہیم کے حوالے قاسم کو کیا اور کہا کہ اسے سب کچھ سکھا۔ 2 وعدے کے مطابق سجاد احمد صبح کا ناشتہ اور دوپہر کا لنچ اسے دینے لگا تھا۔ اب جا کر کہیں اس کی بھوک ختم ہوئی تھی تو وہ اپنے متعلق سوچنے لگا تھا کہ وہ بڑا ہو کر کیا کرے گا، کہ ساری زندگی ایسے ہی سجاد احمد کے احسان پر پلتا رہے گا یا اسے کچھ بڑا کرنا ہوگا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ یہی سوچتا رہتا تھا۔ ابراہیم بات بات پر ہاتھ اٹھا لیتا مگر وہ خاموش رہتا، کیونکہ اگر وہ بولتا تو سجاد احمد اس کو پیسے بھی نہ دیتا اور نوکری سے بھی نکال دیتا۔ فی الحال وہ رسک نہیں لے سکتا تھا۔ وہ 12 سال کا بچہ اتنی جلدی سمجھدار ہو گیا تھا۔ پہلی بھی وہ چھوٹی موٹی نوکریاں کرتا رہا تھا مگر کہیں بھی زیادہ عرصے تک نوکری نہیں کر پایا تھا۔ محض 12 برس کا تھا۔ ساری رات اکیلے سوتے ہوئے اسے ڈر لگتا تھا، کبھی بارش یا آندھی آ جاتی تو خوف کے مارے وہ اسی چھپر کے نیچے دبک کر بیٹھ جاتا۔ ڈر لگتا کہ کہیں چھپر گر گئی تو اس کا کیا ہوگا، مگر اس کا اس بھری دنیا میں کوئی نہیں تھا۔ ہوش سنبھالتے ہی ماں باپ کو اپنے قریب پایا جو جلد ہی یہ دنیا چھوڑ کر اسے اکیلا کر گئے تھے۔ وہ بھوک سے بلکتا رہتا، لوگ اسے باتیں سنوایا کرتے تھے، نہ جانے وہ اس یتیم پر غصہ نکالنا اپنا فرض کیوں سمجھتے تھے، حالانکہ اس نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا تھا۔ وہ لوگوں کے چھوٹے موٹے کام کر دیا کرتا تھا تاکہ لوگ اسے اجرت میں کچھ پیسے دے دیں جس سے اس کا گزارا چل جائے۔ وہ محلے میں آوارہ گردی کرتا رہتا، کوئی نہ کوئی عورت اسے راشن یا پھر سبزی لانے کے لیے بھیج دیتی، پھر جو پیسے بچتے وہ اسے تھما دیا کرتی کہ وہ خوش ہو جاتا اور ان عورتوں کی چاپلوسی میں وقت گزار دیتا۔ وہ عورتیں ہمدردی کرتی تھی مگر جب غصہ آتا تو اس معصوم بچے کو جھڑک رکھ دیتی کہ سجاد احمد کے پاس کام کرتے ہوئے اسے 3 مہینے ہو چکے تھے۔ وہ اسے اپنے ساتھ لے جاتا اور بیٹھک کی چابی اسے تھما دیتا تاکہ وہ سکون سے سو سکے۔ 3 مہینے تو یہ سلسلہ بہت اچھے سے چلا۔ سجاد احمد اس کی تنخواہ سے زیادہ اس سے کام لیتا تھا، گھر کے چھوٹے بڑے کام کرنا بھی اس کی ذمہ داری میں شامل تھا۔ سجاد احمد اسے خوش تھا مگر ظاہر نہیں ہونے دیتا تھا۔ بہت کم وقت میں اس نے اچھے سے کام سیکھ لیا تھا۔ وہ سجاد احمد کے لیے اس کا بازو بن چکا تھا جو ہر وقت اس کا حکم بجلاتا۔ سجاد احمد کے لڑکے بھی اس کا اتنا کہا نہیں مانتے تھے جتنا قاسم اس کی جی حضوری میں گزار دیتا۔ سجاد احمد اس سے بہت خوش تھا، اس لیے اس نے اس کی تنخواہ بڑھا دی کہ اب وہ ماہانہ اسے 2,000 دیتا تھا۔ قاسم اپنے پاس یہ پیسے جمع کر رہا تھا۔ 4 مہینے ہو گئے تھے اور ابھی تک اس کے پاس صرف 5,000 جمع ہوا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اتنے پیسے جمع ہو جائیں کہ وہ اپنے ٹوٹے ہوئے گھر کو جوڑ سکے، لیکن اتنے پیسے اکٹھے کرنے کے لیے لگ جاتے۔ وہ کوئی ایسا کام چاہتا تھا جس میں سے زیادہ پیسے ملے۔ ایک روز سجاد احمد کے گھر چوری ہو گئی۔ سب نے قاسم پر الزام لگا ڈالا۔ سجاد احمد نے اسے خوب مارا اور گھر سے نکال دیا اور وہ پیسے بھی چھین لیے جو اس نے جمع کیے ہوئے تھے۔
اس کے پاس یہی کوئی 7,000 جمع تھے۔ ایک بار پھر اسے در بدر ہونا پڑ رہا تھا۔ اب کی بار اس کا ذہن کام نہیں کر رہا تھا کہ اسے کہاں جانا چاہیے اور کام کہاں ڈھونڈنا چاہیے۔ اس کے پاس تجربہ تھا، اس نے مکینک کی دکان پر دستک دی مگر کوئی بھی اسے رکھنے کو تیار نہیں تھا۔ وہ روتے ہوئے سڑک پر بیٹھ چکا تھا، تبھی وہیں شفیق بوڑھا اس کی طرف چلا آیا جس نے 5 مہینے پہلے اسے اپنے سموسے کھانے کو دے دیے تھے۔ اس کے ساتھ بیٹھ گیا اور پوچھنے لگا، لڑکے کیا بات ہے، سب خیریت تو ہے نا؟ تم اتنے پریشان کیوں دکھائی دے رہے ہو؟ تبھی قاسم نے روتے ہوئے شروع سے لے کر آخر تک ساری کہانی کے سنائی۔ یہ سن کر وہ آدمی بشیر احمد کہنے لگا، ٹھیک ہے تو میرے ساتھ چلو، میں تمہاری نوکری کا انتظام کر دیتا ہوں، میں تمہیں کام سکھاؤں گا اور اگر تم 1 مہینے میں سیکھ گئے تو تمہاری نوکری لگ جائے گی، مگر اگر تم نہیں سیکھ پائے تو میں مزید تمہاری ذمہ داری نہیں لے سکتا۔ میں بوڑھا ہو چکا ہوں اور اپنے بیٹوں کے پاس واپس گاؤں جانا چاہتا ہوں، مگر میں چاہتا ہوں کہ میری جگہ پر مالک کو کوئی ایسا لڑکا ملے جو ان کے پودوں کی اچھی سی رکھوالی کرے۔ یہ کہتے ہی بشیر احمد نے قاسم کا ہاتھ پکڑا اور اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ قاسم نے اتنی مشکلوں سے مکینک کا کام سیکھ لیا تھا، یہ پودوں کی کاٹ چھانٹ تو آسان کام تھی۔ وہ خوش ہو گیا۔ وہ بوڑھا اسے ایک بہت بڑے بنگلے کے سامنے لے گیا۔ اس بنگلے کو دیکھ کر قاسم کی آنکھیں چمکنے لگی۔ آج تک اس نے ایسی اونچی عمارتیں باہر سے دیکھی تھی، آج پہلی بار وہ اندر سے دیکھنے والا تھا۔ وہ بہت زیادہ خوش تھا اور بار بار اس بوڑھے کا شکریہ ادا کر رہا تھا۔ بشیر احمد اسے لے کر بنگلے میں داخل ہوا اور کہنے لگا، اگر کوئی تم سے کچھ پوچھے تو کہہ دینا کہ میرے نواسے ہو اور گاؤں سے آئے ہو، اس سے زیادہ کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جو تمہارے گلے میں یہ لاکٹ دکھائی دے رہا ہے، اسے قمیص کے نیچے چھپا لو۔ یہ کہتے ہی وہ بوڑھا آگے بڑھ گیا۔ قاسم کو لاکٹ والی بات سمجھ نہیں آئی، مگر اس بوڑھے کی رہنمائی کرتے ہوئے اس نے جلدی سے لاکٹ چھپایا اور بشیر احمد کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ وہ اسے پودوں کے پاس لے گیا اور ان کا کام سمجھانے لگا۔ کام اتنا مشکل بھی نہیں تھا اور نہ ہی آسان تھا، پہلی بار قاسم یہ کام کرنے والا تھا، اس لیے وہ جھجک رہا تھا۔ بوڑھے نے اسے اعتماد دیا اور کام کرنے کے لیے کچھ اوزار تھما دیے۔ تھوڑی دیر میں ہی اس نے بہت اچھے سے کام کیا کہ بشیر احمد اسے داد دیے بنا نہ رہ سکا۔ اب بھی وہ دونوں لان میں بیٹھے ہوئے تھے جب شیراز ملک وہاں چلا آیا۔ وہ پہلی بار اس بچے کو اپنے بنگلے میں دیکھ رہا تھا۔ وہ سوالیہ نظروں سے بشیر احمد کی طرف دیکھنے لگا، تبھی بشیر احمد سر جھکایا آگے بڑھا اور کہنے لگا، صاحب یہ میرا نواسا ہے، گاؤں سے آیا ہے، میں اب بوڑھا ہو چکا ہوں، کام مجھ سے صحیح طریقے سے نہیں ہوتا، نواسے کو سکھا دوں گا تو میرے بعد یہیں آپ کے ہاں نوکری کرتا رہے گا۔ بشیر احمد کی بات سن کر شیراز ملک نے آنکھیں سکیڑی اور لڑکے کا جائزہ لینے لگا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے کہا، ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اگر یہ لڑکا کام سیکھ گیا تو میں اسے رکھ لوں گا، ہاں اگر اس نے صحیح کام نہیں کیا تو میں دوسرا مالی رکھنے کے بارے میں سوچ سکتا ہوں۔ یہ سنتے ہی قاسم پریشان ہو گیا اور مدد طلب نظروں سے بشیر کو دیکھنے لگا۔ بشیر نے اس کا ہاتھ تھاما اور تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا، صاحب میں نے آپ کے گھر 25 برسوں سے کام کیا ہے، میں اس کو سب کچھ سکھا دوں گا، آپ فکر نہ کریں، بہت جلد یہ اس کام میں مہارت حاصل کر لے گا تو آپ کے پودوں کو میری کمی محسوس نہیں ہوگی۔ یہ کہہ کر بشیر احمد مسکرانے لگا۔ شیراز کے چہرے پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے بابا، جیسا آپ چاہیں ویسے ٹھیک ہے، میں ذرا کام سے جا رہا ہوں، واپس آؤں تو لان کی حالت سنبھلی ہوئی ہونی چاہیے، آج میرے کچھ مہمان آ رہے ہیں اور یہیں ایک چھوٹی سی پارٹی منعقد ہونے جا رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ ہر چیز بالکل پرفیکٹ ہونی چاہیے، باقی معلومات آپ زویا بی بی سے لے لینا۔ یہ کہہ کر شیراز وہاں سے چلا گیا۔ قاسم نے سکا سانس لیا اور جیسے اس کو بشیر احمد نے کام سکھایا تھا وہ ویسے کرنے لگا، جبکہ بشیر احمد بنگلے کی طرف بڑھ گئے تاکہ زویا بی بی سے اس بارے میں معلومات لے سکے۔ یہاں کام کرتے ہوئے اسے 12 دن ہو چکے کہ 1 مہینے کا کام اس نے 10 دنوں میں سیکھ لیا تھا۔ بشیر احمد اس سے خوش تھے تو شیراز بھی اس کی تعریفیں کر رہا تھا۔ یہ سن کر قاسم پھولے نہیں سما رہا تھا۔ بشیر نے اپنا سامان باندھا اور کہنے لگا، ٹھیک ہے، اچھے سے کام کرنا اور اگر کبھی ضرورت پڑے تو یہ میرے گاؤں کا پتہ ہے، میری طرف چلے آنا۔ یہ کہتے ہوئے بشیر احمد نے قاسم کو ایک پرچی تھمائی تھی جس پر پتہ لکھا ہوا تھا۔ قاسم نے زور سے اس بوڑھے کو گلے لگا لیا جس نے اسے نئی زندگی کی نوید سنائی کی۔ وہ بوڑھا وہاں سے چلا گیا تو قاسم مستقل طور پر اس بنگلے میں پودوں کی صفائی کا کام کرنے لگا۔ شروع میں یہ کام مشکل لگتا تھا، کئی بار کانٹے ہاتھ میں چبھے اور اس کے ہاتھ زخمی کر گئے، مگر وہ ثابت قدم رہا۔ کتنی ہی دفعہ بچھو گھاس سے نکل آئے اور اسے کاٹ لیا، ہر بار وہ درد سہ گیا کیونکہ اسے اس بنگلے میں پیر جمانے کے اسے ماہانہ 20,000 مل رہے تھے، اسے اور کیا چاہیے تھا۔ شیراز ملک بہت زیادہ امیر تھے اور ان کے لیے یہ رقم معمولی تھی، اتنے تو وہ 1 گھنٹے میں خرچ کر کے آ جاتے تھے جو وہ قاسم کو پکڑا دیا کرتے تھے۔ قاسم سوچنے لگا، اگر اس نے 1 سال بھی ٹھیک سے کام کیا تو وہ جلد ہی اپنا گھر دوبارہ بنوا لے گا۔
बेशक एक कमरा हो, लेकिन इसके अपना घर हो जहां वो सुकून से सो सके। यहाँ तो इसे हर वक्त काम की फिक्र लगी रहती थी। घर पे छोटे बड़े कामों में भी इससे मुलव्विस कर दिया जाता। कभी वो ड्राइवर के साथ राशन लेने जा रहा होता, तो कभी किसी चीज की जरूरत पड़ जाती तो जोया मैडम इसे भेज दिया करती थी। जोया मैडम के 3 बच्चे थे जो स्कूल पढ़ते, इसके बाद एकेडमी और रात को देर से घर वापस आया करते थे। यूं सारा दिन जोया मैडम घर में अकेली रहती है या दोस्तों के साथ बाहर निकल जाती। शिराज मुल्क भी रात के खाने पर ही सबसे मिलते थे। एक रोज जब कासिम लान की घास काट रहा था, तभी वहां जोया आ गई। इसके गले का लॉकेट चमक रहा था। ये देखकर जोया कहने लगी, कासिम सच बताओ, ये लॉकेट तुम्हारे पास कहाँ से आया है? इसे यहाँ काम करते हुए 2 महीने हो चुके कि जोया मैडम की आंखों में बेयकीनी देखकर वो बच्चा डर गया और हकराते हुए कहने लगा, मैडम ये मेरे वालिद साहब ने मुझे दिया था और तब से मेरे पास है। जोया कहने लगी, झूठ मत बोलो, ये मेरे शोहर को लॉकेट है जो उनके वालिद ने इन्हें दिया था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये लॉकेट चराने की? मैं अभी शिराज को फोन करती हूँ और तुम्हारी शिकायत लगाती हूँ। उतारो ये गले से। उन्होंने जबरदस्ती लॉकेट खींचना चाहा तो कासिम के गर्दन पर निशान बनने लगे। वो रोने लगा और हाथ जोड़ते हुए कहने लगा, मैडम ये मेरे वालिद साहब ने मुझे दिया था और कहा था कि कभी किसी और को ना देना। वो कहने लगी, नहीं तुम झूठ बोल रहे हो, कई अरसे पहले मेरे शोहर का ये लॉकेट गुम हो गया था और आज इसे मैं तुम्हारे गले में देख रही हूँ। जोया ने वो लॉकेट अंदर से खोल कर नहीं देखा, जिसकी वजह से वो जान नहीं पाई कि अंदर किन 2 लोगों की तस्वीर लगी हुई है। वो चलाने लगी और जबरदस्ती कासिम से वो लॉकेट छीन कर ले गई। नौकरी ना चली जाए इस डर से कासिम खामोश रहा, मगर सारी रात वो ये सोच कर रोता रहा कि इसने अपने बाबा से वादा लिया था कि वो इस लॉकेट को हमेशा अपने पास संभाल कर रखेगा। सुबह उठा तो इसने पक्का इरादा कर लिया कि वो नौकरी छोड़ देगा, मगर अपने बाप की दी हुई आखिरी निशानी नहीं छोड़ेगा। तभी इसने जोया मैडम के कमरे का रुख किया। वो पार्टी में अपनी किसी सहेली के साथ गई हुई थी। घर पर सिर्फ शिराज मुल्क थे। वो जानता था कि जोया बेगम की दराज में वो लॉकेट पड़ा है, क्योंकि सुबह वो इसी बहाने से उनके कमरे में गया था तो इसने वहां लॉकेट देख लिया था। जोया शायद शिराज मुल्क से अभी तक ये बात नहीं कर पाई थी, तभी इन्हें इल्म नहीं था कि कासिम कौन सा कारनामा कर चुका है। कासिम ने जल्दी से वो लॉकेट उठाया, जेब में डाला और भागने लगा। एक मुलाजिम ने इसे जोया बेगम के कमरे से भागते हुए देख लिया। इसने फौरन शिराज मुल्क को इत्तला कर दी कि कासिम चोरी करके भाग रहा है, जल्दी से कुछ कीजिए। शिराज मुल्क फौरा गाड़ी में बैठे और इस मासूम लड़के का पीछा करने लगे जिस पर चोरी का एक बेबुनियाद इल्जाम लगा दिया गया था। पुलिस के डर से कासिम भागता रहा, यहाँ तक कि इसका पैर एक पत्थर से टकराया और वो मुंह के बिल नीचे जा गिरा। तब तक शिराज मुल्क अपने मुलाजिम के साथ वहां पहुंचा। वो गाड़ी में था, इसलिए जल्द ही कासिम का पीछा करते हुए इस तक पहुंच गया। कासिम थक गया था, इसलिए उठकर दोबारा भागने की इसकी हिम्मत नहीं थी। शदीद गुस्से में शिराज मुल्क अपनी गाड़ी से बाहर निकला। इसने कासिम को बाजुओं से दबो 4 मुलाजिमीन को कहा कि इसकी तलाशी लो। सारे कपड़ों की तलाशी ली गई, यहाँ तक कि इसकी कमीज उतार कर दूर फेंकती गई। वो रोता रहा। जब इससे कोई चोरी हुई चीज ना मिली तो मुल्क शिराज गुस्सा करते हुए कहने का, सच सच बताओ जोया बीबी के कमरे से क्यों भाग रहे थे? तब ये एक मुलाजिम की नजर इसकी बंद मिट्टी पर पड़ी। वो शिराज को कहने लगा, साहब इसकी मिट्टी खोल कर देखे, इसने कुछ छुपाया हुआ है। जबरदस्ती इसकी मिट्टी खोलने लगा, मगर कामयाब नहीं हो रहा था। तभी इसने कासिम के मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ दे मारा और कहने लगा, लड़के मिट्टी खोल लो वरना अभी पुलिस को बुला लूंगा। पुलिस के डर से कासिम ने मिट्टी खोल दी। सामने मौजूद लॉकेट को देखकर शिराज मुल्क की आंखें आंसुओं से भरने लगी। वो हैरान होकर कभी लॉकेट को तो कभी कासिम को देख रहा था। इसने कासिम को अपने हक में सफाई पेश करने का भी मौका नहीं दिया और फौरा इसे गले लगा दिया। मुलाजिमीन ये देखकर हैरान हो रहे थे कि ये सब क्या हो रहा है। तभी शिराज मुल्क बगैर कुछ बोले कासिम को गाड़ी में भी बिठाकर बनगले में ले आए। इसी वक्त अपनी बीवी को बुलाया और अपनी माँ को भी, जो इसकी बहन के घर रहने गई हुई थी। सभी लोग जमा हो चुके थे। कासिम के दिल में डर बैठ गया कि कहीं ये लोग इसके खिलाफ कार्रवाई तो नहीं करवाने वाले। खौफ के मारे वो आंखें मेचे बैठा था। तभी शिराज मुल्क लहजे में नरमी समोते हुए कहने लगे, तुम किसके बेटे हो? कासिम ने फौरा जवाब दिया कि मैं अरबाज मुल्क का बेटा हूँ, मेरे वालिद को मरे हुए 2 साल हो चुके हैं। तभी शिराज मुल्क कहने लगा, ये लॉकेट तुम्हें तुम्हारे वालिद ने दिया था ना? कासिम ने इस बात में सर हिला दिया और कहने लगा कि बाबा ने कहा था ये लॉकेट किसी को भी मत देना। जोया मैडम ने खींचा तो वो वापस नहीं कर रही थी, इसलिए मैंने इसे उठा लिया, क्योंकि जो चीज मेरी है वो मैं किसी और को नहीं देता। तभी शिराज मुल्क हंसते हुए कहने लगा,
बिल्कुल अपने बाप पर गए हो। वो बूढ़ी औरत इसकी जानिब बढ़ी और रोते हुए इसे अपने गले लगा लिया। जोया भी हैरान बैठी थी। अचानक ये काया कैसे पलट गई? कासिम सब देखकर हैरान रह गया था। तभी बशीर अहमद वहां आए। इसे शायद किसी मुलाजिम ने इत्तला कर दी कि वो कहने लगा, साहब इस बच्चे को कुछ मत कहने, मैं आपको सारी सच्चाई बताता हूँ। आप लोगों ने अरबाज बेटे कर नाम लेने पर भी पाबंदी लगा रखी थी, इसलिए मैं कभी आप लोगों को बता नहीं सका ये अरबाज का बेटा है। लॉकेट देखकर ही मैं पहचान गया था, क्योंकि ये दोनों लॉकेट मालिक ने मेरी मौजूदगी में बनवाए थे। लॉकेट का एक रुख खाली था, जबकि दूसरे रुख में अरबाज और शिराज की तस्वीरें बनवाई गई थी। इसके ऊपर जो डायमंड लगा हुआ है, इसकी मालियत लाखों रुपए की है। अपनी तरफ से निशानी के तौर पर मकसूद मुल्क ने ये लॉकेट अपने बच्चों के लिए बनवाए थे। मैं बहुत अरसे से कासिम को जानता हूँ। जब पहली बार ये मुझे सड़क पर रोते हुए मिला, बल्कि इसके बाप के जनाजे में मैं खुद गया था, कभी भी मैंने मकसूद मुल्क को तक ये भनक भी नहीं पड़ने दी कि मैं उनको जानता हूँ, क्योंकि मैं जानता था पसंद की शादी के जुर्म में वो इन्हें कत्ल करवा डालेंगे। आप सब लोग इसे कुछ मत कहना। अगर आप लोगों को कासिम को अपने पास नहीं रखना तो मैं इसे अपने साथ अपने गाँव ले जाता हूँ। ये कभी वापस आकर अपने हिस्से की जायदाद का तकाजा तक नहीं करेगा, मैं गारंटी देता हूँ। आप इस बच्चे को छोड़ दो। ये कहकर बशीर अहमद रोते हुए अपने आंसू साफ करने लगा। तभी शमसा बेगम आगे बढ़ी और कहने लगी, मैंने अपने शोहर की वजह से अपना बेटा खो दिया। आज जब मेरे बेटे की सूरत मुझे पोता मिल चुका है तो बशीर अहमद तुम चाहते हो तुम इसे अपने साथ ले जाओ। हम इतने जालिम भी नहीं हैं। एक अरसा मैंने अरबाज की जुदाई में गुजारा है, अब इसका बच्चा मुझे अपनी जान से भी ज्यादा प्यारा है। शेराज फौरा कागजात बनवाओ, मैं चाहती हूँ अरबाज के हिस्सा के सारे दौलत मेरे बेटे के नाम होने चाहिए। तभी शेराज मुल्क कहने लगे, जब ये 18 साल का होगा तो जायदाद खुद ब खुद इसका नाम हो जाएगी। अम्मा आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, मैं तो वालिद साहब की वजह से चुप था, वरना पाकिस्तान का ऐसा कोई कोना नहीं जहां मैंने अरबाज और इसकी बीवी को ढूंढा ना हो। मैं जानता था कि अरबाज की बीवी रकिया के घर वाले बहुत सख्त हैं और रिवायतों के पाबंद भी। वो अपनी बेटी के घर से भाग जाने को गैरत का मसला बना लेंगे और इसे मारने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे, मगर मैं नहीं जानता था कि वो लोग जिंदा हैं। मैंने इन्हें बहुत ढूंढा था। शेराज मुल्क ने अपने हक में आखिरी सफाई पेश की थी। तभी शमसा बेगम कहने लगी, तुम्हारे चचा और वालिद की वजह से मुझे अपने बेटे की दूरी सहनी पड़ी। अब वो दोनों इस दुनिया से चले गए हैं। मैं चाहती हूँ कासिम हमारे पास रहे जैसे अरबाज रहा करता था। मैं नहीं जानती कि जिंदगी के कितने दिन बाकी हैं, मगर मैं अपने बच्चे के बच्चे को यूं नहीं देख सकती। कासिम बेटा, हमें माफ कर दो। इतने वारसों के होने के बावजूद तुम लावारसों वाली जिंदगी गुजारते रहे। अगर मुझे पहले पता होता तो मैं फौरा तुम्हें घर ले आती। वो रो रही थी। सब लोग इसे गले लगा रहे थे। कासिम अचानक अपनी किस्मत के बदल जाने पर हैरान था। बशीर अहमद की मुदाखलत की वजह से इसकी जान बच गई और वो अपने वारसों के पास पहुंच गया था। कब से बशीर अहमद ये मौका ढूंढ रहे थे। आज उन्होंने अपनी वफादारी साबित कर दी थी। अरबाज को तो उन्होंने अपने हाथों में खिलाया था, अब इसकी औलाद कोई दर बदर भटकते हुए कैसे देख सकते थे। शिराज मुल्क जो कोई अरसे तक अपने भाई को ढूंढते हुए नाकाम हो चुका था, यूं भाई के बेटे को सामने देखकर वो बहुत खुश था। इसकी जिंदगी का मकसद पूरा हो चुका था। इसका बड़ा भाई, कितनी मोहब्बत थी इसे अपने बड़े भाई से। इसने हमेशा बाप की तरह इसकी रहनुमाई की थी, मगर फिर एक छोटी सी गलती की बिना पर इसे इतनी बड़ी सजा दी गई कि इसे खानदान से दूर होना पड़ा। आज सब कुछ ठीक हो चुका था। शिराज मुल्क को लगा इसने अपना फर्ज निभा दिया है, जबकि शमसा बेगम पोते को बेटे की तरह चाहने लगी और इसका वैसे ही ख्याल करने लगे हैं। कासिम जितनी जुल्म बर्दाश्त किए थे, अब इसको इस सब का बदला मिल चुका था।